ऐसा मूवी भाई विक्रयक्रम हमारे जिले में ही है, आमोला विक्रयक्रम हमारा। दो चार फालतू का नहीं उतार दो, वहाँ ज़्यादा भीड़ हो जाएगी। दो तीन लड़के फालतू उतार दो नीचे।
जब बैठो कोई बोलेगा नहीं। बड़े ध्यान से सुनो, जब बड़ी चीज मिल रहा हो वो आदर, सम्मान, सद्भाव, श्रद्धा, प्रेम और मोहब्बत से लेना चाहिए। देने वाले को भी आपके लिए प्रसन्नता हो, देने वाले, क्योंकि जो ले वो सम्मान से ले, आदर, सद्भाव। आप बैठ जाओ बच्चों, हम लोगों का नाम बोलेंगे, आप सबके सब बोलिएगा। पहले हम बोलेंगे, उसके बाद जय गुरुदेव, जय गुरुदेव। देखो बच्चे और बच्ची, शंका नहीं करनी चाहिए। शंका से बड़ी भारी हानि, नुकसान होता है। शंका से बहुत बड़ी बेचैनी। शंका करोगे तो करोगे, जो निकटवर्ती संबंध है नाश हो जाएगा, पति और पत्नी में। शंका करोगे भाई बहन से, और शंका करोगे तो पिता उसमें लड़ाई हो जाएगी। शंका हानिकारक हो जाएगी और आपका आरोप करो तो शंका में बिखर जाएगा। शंका दफ्तर में, खेती में, दुकान में, सब जगह नुकसान है। आप मनुष्य हो, आपको बुद्धि की गई है, अकल दी है, इंसान आदमी हो, तो उससे हमेशा सोचते विचार करते रहो। शंका वैसे तो ये शंकाई का देश है, लेकिन बुद्धि है आपके पास में तो उससे कम, जो निकटवर्ती संबंध हमारा खराब। ये जो अभी आपको बोला क्या सुनाए थे गुरुदेव, वो कोई मेरा नाम तो है नहीं, तो आप ये शंका करते हो ये बाबा जी का नाम है। बाबा जी का नाम नहीं है, और ना आपका किसी का, इंसान आदमी का। और ये जितने भी पेड़ पाल और नदी डाले और पहाड़ समुद्र होता भी तो किसका नाम है? उसका नाम। तो आपको उसके नाम लेने में शर्म और एक दूसरे चल लगता है। अरे बुरे काम में तो तुम्हें करना चाहिए, लेकिन जो सबसे पवित्र हो जाए उससे क्या करता है? उसको तो सद्भाव, प्रेम, मोहब्बत से संतोष करने चाहिए। तो आप छोटी छोटी चीजें उठा सकते हैं, और बड़ी चीज मिल रहा हो तो कह देते। तो आप बोलो जय गुरुदेव, जय गुरुदेव नाम किसका, जय गुरुदेव नाम किसका, जय गुरुदेव नाम किसका। देखो जय और देव निकाल दो, उसको हटा दीजिए तो एक ही रह गया। तो सबका दुख है, सबका सृजनहार, सबका माता, सब आत्माओं का सब। ये उसी ने ये सब कुछ बनाया और उसी के सवाल। तो आदत जब करते हैं, कोई श्रीमान जी, कोई आपको तो नाम रखा नहीं गया, आपको तो नाम रमेश रखा गया, लेकिन आज अब जब करते हैं रमेश जी, श्रीमान रमेश, तो इससे आपको सीधा सीधा कह दिया जाए, नदी लगाया जाए तो श्रीमान तो पूरा लगेगा, बनता रहता है।
آپ کو انمول نہیں دیا ہے، یہ جسم آپ کو دیا گیا، تو آپ نے یہ کبھی سوچا ہے کہ میں کہاں ہے، یا آپ کا بچہ بچی آگے چلتے ہیں یہ کہاں سے؟ ارے آپ کو یہ بات سوچنا چاہیے تھا کہ میرا بچہ ہے کہاں سے ہے، اور یہ لڑکی کہاں سے آ رہی؟ اب یہ تمہارے سامنے لڑکی آ رہی سوچی 4 برس 5 برس تو آپ یہ سوچتی کیا گیا تھا، کہاں سے آیا اور کہاں سے آیا؟ تو کسی مہاتما کسی فقیر سے جس کو سچا گرو کا انبھو ہے اس سے اگر پوچھتے تو بتاتا ہوں کہ وہاں سے آئے گا وہ جاتا تو گرو سے سمجھ میں آیا کیا جب آپ گئے اور آ گئے تو کہیں نہ کہیں تو ہو گئی آپ، تو یہ دیش ہے یہ آپ کا یہ کون سا دیش ہے؟ مرتو لوگ ویسے پتہ چلتا ہے کہ آگے نہیں، اگر ہم یہاں سے ہوتے تو مطلب یہ ہے کیوں ہمارا پتا ہوتا کہ ہم مرتو لوگ ہیں۔ اب اس نے آپ کو یہ مقام دیا جس میں آپ بیٹھے تو کس لیے دیا؟ آپ کھانا کھاؤ، جس میں کام کرو، کام کو بچوں سے ملتا کرو، اس لیے بات کیجیے یہ مکان میں نہیں ملا تو کس کے لیے ملا؟ وہی کام آپ کرتے ہوئے سنا جس نے جاتیاں بنائی وہی کام آپ نے جاتیاں بنائی اور کہاں چھوٹی جات کے اور یہ بہت نیچے، تو آپ کی ضرورت اور کام کرنے وہی کام، وہی کھانے پینے کا اور وہ بنتا کا اور سونے کا بنے کی نظر رکھا اور اس نے بھی بچار میں وہی ہوتا ہے کہ کھاؤ پیو وہ وقت کرو وہ کہتا ہے یہ منوشیہ لوگ دکان ہے یہ جو آپ کو دیا ہے جو ہے بیچ نہیں دیا، یہ اس نے تھوڑے دن کے لیے دیا ہے اور یہ کہا کہ ہمارا مکان مندر ہے، مندر یہ جو جس میں ہمارا ہے ہم یہ اپنا یہ خدا کی بڑائی ہوئی اس بیٹھے اور اس میں لوگ بیٹھے ہوئے یہ سچا اس کے مندر اس کا بنایا ہوا ہے اور یہ بیمار کو بیٹھے تو اس نے کہا میں تم کو یہ مکان جو ہم بنا کر کے دیتے وہ ہے مطلب یہ کیا ہے میں تھوڑے دیر کے لیے تم کو دیتا ہوں کیا ہے سنا میرے مکان میں تم انسان آدمی رہو اور اس میں جو ضرور ہے خدا اس مالک کی آنکھ اسی طرح کی بات نہ قربان تو آپ ایسا کرنا کہ میرے مکان میں دیوانہ کو جلا کر کے اور مالک کے پاس ضرور کے پاس پہنچا یہ کام ہم تمہارا ہے اور پھر جب مکان جو میں نے دیا ہے وہ جاننا تو آپ نے کہا کہ دوستوں کے ساتھ ہم نے شروع کر دیا تو مکان ہمارا اس میں رکھنا یعنی 5 سال رکھنا ہے اس میں کوئی جگہ رکھتا ہے تو آپ نے وعدہ کیا تھا اور یہ جو چیزیں دیتے ہیں تھوڑے دن کے لیے مکان کے حفاظت کے لیے میں چاہیے یہ جو اناج ہے سبزی ہے پھل ہے دودھ ہے کپڑے ہے یہ مکان ہے روٹی ہے یہ سب چیزیں جو دیتی ہیں اس کے لیے اس کی غلط سبزی کرنا اور اس مکان کو جس سے دیا ہے اس کو ضرور رکھنا اس کو روک کر مت ہونے دینا اور آپ اپنے لوگ کو اپنی جگہ میں وہ جگہ نہ
تو یہ دیکھتی ہے اس کی کوئی بچوں کی بات نہیں، چاہے جتنے ہیرے رکھو، چاہے جتنے جواہرات رکھو، سونا رکھو، کتنا بھی رکھو، لیکن وہ کچھ نہیں جتنا موجود نہیں ہے. تو اتنا قیمتی ہوگی اور آپ نے اس کے مقام سے اپنا نہ کام کیا تو بڑے دکھ کی بات ہے. یعنی بڑے افسوس کی اور ضرور کی بات ہے کہ آپ اپنا کام نہیں کرتے اور ایک مسائل کی تو کیا ہے آپ سے بڑا بات کہ آپ کا مقام رہ رہی ہے تو آپ نے اس کے مکان میں پورا چکلا اور چھوٹ چھوٹ سے دوبارہ جو بولنا جو کھا لینا بیماری کرنا چوری کرنا مارنا ہنسا کرنا تو گالی گلوچ کرنا اور دوسرے کا چھین لینا اور رات میں لوٹ کھاٹ لینا یہ سب ٹھوس ٹھوس کر کے اس میں کوڑا کچرا آپ نے کر دیا. تو اس سے تو آپ نے وعدہ کیا تھا کہ نہیں ہم مکان صاف رکھیں گے اور یہ بھی سامان سب آپ نے پیش کے لیے دیا اور یہ جو مجھ کو دیا ہے وہ یاد کیا آپ کو بھی بتا دیں تو یہ کیا ہے پردیش کیا پردیش نہیں کس کا دیش ہے کام کرنے جتنے بھی جاتی قومیں رہتی ہے سب پاکستان وہ کھاتے نہیں ہے اور پردیش ہے تو آپ پردیش میں کیا چاہتے ہیں یعنی کیا کرنا ہے تو یہ آپ چاہتے ہیں ہم کوئی سب چیزوں سے فون کریں آرام سے شانتی ملے آنند ملے کھیتی کرتے ہو مزدوری کرتے ہو صفائی کرتے ہو کر رکھا تو یہ سب بول رہے ہو لیکن جب پوچھا گیا بھائی تم یہ کام کر رہے ہو تو اس سے تم کیا جاتے تھے کہنے کہ ہم سکھ آرام شانتی آنند تو تم کو ایک قانون وجہ کرے تو یہ بتاؤ کہ آپ کہاں یہ ملے گا کہنے لگے وہ جو دکان ہے وہاں رکھا ہے چھپا ہوا وہاں نہیں جا رہا تو اس نے کوشش کی تھوڑا تھوڑا پیسہ جمع کر کے دکان کھولی اور دکان لگا کر کے اور کام کرنے لگا تو تھوڑے دن میں اس کے پیسے کما لیے تو بڑے دکان کھولی اور اس کے پیسے آنے لگے کافی پیسے کما لیے تو اس سے پوچھا کہ بھائی تم یہاں کیسے آ گئے تو دو کام کرتے ہیں کہنے میں اس لیے آ رہا کہ سوچ رہا تھا کہ ان دوستوں کو آرام سے آنند ملا تو شاید دبا ہوگا تو میں اسی کی کھوج میں آیا تھا تو میں یہاں تو اب تم کو جو آپ نے یہ سب کر لیا تو آپ کو ملا کے نہیں پوچھ پھر اس سے پوچھا کہ میں کہاں ملے گا تم نے کبھی سوچا گلے کہ دفتر سے ہو سکتا ہے دفتر میں رکھا ہے کسی تجوری میں تو کوشش کرتے کرتے دکان کو چھوڑ دیتے دفتر میں کوئی بات تھوڑے دنوں میں کارے بن گیا پوچھا تم ادھر کیسے آ گئے تم تو پہلے معمولی کام بات کرتے تھے جو وہاں کتی بتا سے ہمیں کیا تو میں تو کیا ہم کی بات کیا مل گیا نہیں کھانا پانی کو ملا آ گیا تو یہ بتاؤ یہ کہاں رکھا ہے راج کرنے پر رکھا ہے تو کسی طرح سے اپنی جوڑ توڑ بڑھا کر کے اور چلا گیا راجا ہو گیا یعنی منتری کا مطلب راجا تو گیا تو اس سے پوچھا کوئی تم کام کو چھوڑ کے مار کے چلے گئے تو کہنے میں آیا تھا کہ یہاں تو کیا ہے تو مل جائے اب آیا تو یہاں آپ کو کچھ ملا کہنے گئے کہ یہاں پر یہاں پر آ جائے تو ہم نے تم نے اتنا سمے جو کیا اور بےگار کیا برباد کیا جب تم کو وہی سمجھایا تھا کہ اس میں نہیں ہے کچھ تو وہی سمجھ دینا چاہیے تو تم آگے وہاں کھڑے ہوئے اور پھر اس کے بعد پھر بتایا تم آگے اور چلے آئے اب یہاں آ گئے تو بتاؤ تب کہا سمندر پار ہے کیا سمندر کے اندر اب ایسا بے نیو جو ہے تو سے کھولتے یہ چکر مارنا اور یہ ہے کرایہ کا مکان والے
تو समय आपका पूरा हुआ तो उसने कहा कि अब समय हमारा पूरा हो गया, कहा हमको दो तो आप लगे नहीं आत्मा नहीं। और ये सामान जो हमने दिया था मकान के लिए, ये सामान भी हमारा जो कि आप नहीं सामान ये मकान भी आपका नहीं सामान वो सब हमारा खेती हमारी मकान हमारा जो भी है तो सामान सब हमारा और ये मकान भी हमारे आप लोगों को मकान देने वाले आप कुछ ना कुछ उल्टा सीधा बुरा भला था, लेकिन वो खा के मकान समय पूरा हो गया और खाने कैसे कार्य करेंगे अब जब लड़ाई हो रही तो आप तो पता नहीं कि क्या होगा क्या नहीं होगा, क्या बहरा आपके घर में पंचायत 10 साल अब उसका मकान खाली करा दिया कुछ है तो आंख भी वही है, काट भी वही है और नाक भी वही है और बुद्धि भी वही है पूरा। अब आप देखिए कि वो जीवात्मा जो है रूह है उसको निकाल करके बात करती है तो आपकी तो नहीं हिल सकते हैं और नहीं सुन सकते हैं, नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि वो चेतन जो था जो मसाले में जो मसाला था उसमें बैठ के हरकत कर रहा था उसको हरकत किया जो मसाला ये पड़ा तो आप इसको जो पड़ा है वो सब क्यों गया, क्योंकि इसमें वो चेतना आएगा इसका हरकत करेगा तो सामान जितना भी था हो गया। आप इस मिट्टी से आपको नफरत हो जाए खड़ा तो आप ये कहोगे भाई इसका मोह सब गिरावना हो गया और कपड़ा डाल दिया तब तक अपने घर वाले और पर उसके लिए 4 परिवार गया है चले चला गया अब सुनिए तुम देख लीजिए तो किसी ने कहा कि जरा को दिखाया किसी ने ढको अब बहुत नफरत हो गई और डर लगता है कपड़ा डालो और आप क्या करते हो क्या करके लाकर करोगे पूजन दिखाओ तो बात करते हैं सामने वो वाले एक ने गड्ढा मुक्त करके आज 10 फुट नीचे उसको दबा दिया और दूसरे ने एक नोड़े मैदान में ले जाकर के लकड़ियां बिछाकर उस पर रख के खो दिया। तो ये बताओ ये क्या था, ये मिट्टी का सामान था, उसमें मसाला मिला करके जीवात्मा को बैठाया तब वो हरकत करने लगा पुराना हो गया है मसाला तो उसने उसको तोड़ दिया। अब आप उस मसाले से जोड़ते हो कि मेरा लड़का था, मेरी लड़की थी, मेरी पत्नी, मेरा पति था, मेरा पिता, मेरा मम्मा तो ये था वो था मौके था वही बात देखिए वो कहाँ से आया और ये कहाँ चला गया तो इसी में सबको बोध हो जाता है तो सोचना जातना तो आप खत्म किसी को पूछना भी नहीं है बस वो बोलता अब ये तो चला गया और तुमने मतलब उसका ये सब काम कर दिया तो चाहे लौट के आई तुम लड़के के लिए हो पति पत्नी के लिए कर फिर वो चाहे जरूर नहीं तो ये कितना देर से खा आप रहने वाले वो आपको न कोई मृत्यु होती है ना उसको चल छोटा होता है न बड़ा होता है न जन्म होता है न कुछ खाता है न पीता है न दर्द करे न दुकान है न खेती कुछ भी नहीं है बस कभी होती बात में तो अमर सागर है और अथा सागर उसके हाथ में वहां पे ये सब कुछ है न वक्त को ध्यान देते हैं आनंद का आता शक्ति और ज्ञान का अमृत उस देर को छोड़ करके पढ़ने फिराए फिर मिले गए कुछ माता भी धोखा खा गया चक्रवर्ती राहुल का भी धोखा खा गया बड़े गरीबानी धोखा खा गए बड़े बड़े मुसलमान धोखा खा गए पहलवान धोखा खा और जीवन थे जो अमूल्य कर उससे कोई लाभ नहीं उठाया तो मनुष्य ने निश्चय दिया था बहुत समय के बाद कि आपके पास मेरे शरीर में बैठ के अपनी जीवात्मा को जगा हो जाए और मालिक के पास पहुंचा आप प्रश्न इस बात का है कि नए जमीन की दास बनता ये कुछ नहीं
یہ سورج بھی نہیں تھا اور یہ چند رہا یہ کوئی رہتا نہ پورا تھا نہ بچے آپ بھی نہیں تھے نہ خدا کا نام تھا نہ کسی کا نام تھا نہ پربھو تھا نہ رب کا نام تھا نہ کوئی پیر تھا نہ کوئی پیغمبر تھا نہ اٹھاری شکتیاں تھی نہ کوئی کیرتن کر کچھ کیا ہوتا ہے کوئی چیز نہیں تو تمہارے نامان میں ابھی 450 برس کو سمجھارا چلتے ہیں کہ ایک علی علامہ الفت کا مطلب تھا اور جگہ پر وہ ایک اس کا کوئی نام نہیں اس کا کوئی روپ نہیں اس کا کوئی نام نہیں اس لیے کہ اس کے روپ کا کوئی ورنن نہیں کر سکتا اس کے کام کی کوئی روایت نہیں کر سکتا اور جنم مرد میں آتا نہیں ہے پھر وہ ایک تھا اور یہ سب چیز اسی پر سمائی ہوتی ہے وہ ابھی ویسا ہی ہے پہلے بھی تھا اور مطلب یہ ہے کہ پیچھے بھی تھا وہ ایک ہی تھا اب جب اس میں تمہاری چوپائی کہتی ہے کہ ایک آنی ہمارا آج سجدار پربھو نام وہ پربھو کا نام ہے اور کوئی نام نہیں تھا کوئی آپ نہیں تھے کوئی یہ نہیں کوئی جاتیہ نہیں تھا تو میں ایک وجہ جب آپ تو کوئی نہیں تھے کوئی مچھلی نہیں کوئی بیٹی نہیں کوئی پہاڑ اور پیڑ نہیں کوئی پتی پچھی نہیں کوئی نہیں تھا یہ کہتے تھے تو صحیح سچی بات بھی ہے کہ ہماری اچھا ہو کہ آپ ذرا سب نیا آگے پھیلاؤ کرتے ہیں بتا سکتے ہیں تو آپ لوگ جانتے تھے کہ والد کچھ موڑ ہو گئے تو انہیں آپ بتارا کرنا چاہتے تھے اس سے آنا کہ جو یہ دیش ہے ہما ساگر اتھا ساگر اس سے پیچھے آ رہا کوئی پتا نہیں تو وہاں پہ تو ہو رہی جو جیوات میں روئے رہتی ہیں تو سب کو کیا ہے تو ہماری اچھا مجھ کو اٹھا تھا تو وہ دیکھتے رہتے تو انہوں نے کیا اپنے منہ سے ایک آواز نکالی بہت طاقت بہت بڑھتی بہت تو وہ آواز جو ان کے منہ سے نکلی وہ برابر وہ رچنا کرتی ہوئے چلی آ رہی اس کے آنند کو برباد آنند تو لوگ آنند کو مر جائے اس کے مطلب بنا دیا وہاں سے چلی آ رہی تو یہ سب پورا ڈھاکا پورا خاصا پورا ڈھکا ایک آواز پر اور اس کی آواز یہ صاف مطلب اسی پر ٹکائے کا طرح اسی پر ہے آواز یہ مطلب طرح ہو ہمارے کو تھوڑی دیر کے لیے وہ اپنی موج و مرضی واپس کر لے تو اپنی آواز کو وہاں پر روک دے گا بند کرے گا تو ایک پلک نہ آتے پلک میں تو دیر ہو جاتی ہے تو آسمان زمین اور جس میں بھی برہمانڈ میں جتنے بھی لوگ میں دیر ہوئی چلے گا ایسے بند کیا اور تھا نہ کوئی پہاڑ ہے نہ کوئی سمجھ ہے نہ کوئی چٹنی ہے نہ کوئی ہوا ہے نہ کوئی پانی موج تو سارا کھیل اس کا آواز کا نام اب ایک نقشہ بن گیا آواز وہاں ہو رہا اور سب وہاں تو اس مالک کے کے بچے تو یہ مسالہ جہاں سے اتارا سب سے نیچے اسے رکھا وہاں سے نیچے اتار دیا تو مسالہ اتارا تھا اور جو روئے تھی جو جیوات میں تھی اور چلی تھا تو مسالے سے وہ آنے بوڑی پہ کھول تب تک ہو ہی نہیں گئے تو ان میں سے 16 بچوں کو ان کے تو سبھی بچے اس کے تو اولاد سے تو ماتا پتا سب کے تو 16 بچوں سے کہا کہ دیکھو ہم نے سب ڈھانچہ کھاتا نسلہ سب بنا کے تیار کر دیا اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ تم نیچے جاؤ دو وجہ کر کے کیا تو اب یہ کہا جیسے
सर्वे सर्वार्थ के लगे नहीं है तो तुमको फेंकेंगे नहीं, तो पूना है ये। जितने भी ब्रह्मांड में जितने भी लोग हैं सबके सब पूना, कोई कुछ नहीं है। तो हमने मसाला सब उतार दिया और तुमको भेजना चाहिए। कहते हुए कि हम अपनी आवाज पर ऐसे नहीं, तो उन्होंने अपनी आवाज की वहां उसी आवाज की उसी नाम की डोरी वो वहां से चली है, तो उन्होंने काठ लगा दी, ये एक गाठी है, एक गाठी है, कांटे लगा दी, वो चली आ रही सीधी नाम की डोरी पड़ गई। उसी पर 16 बच्चों को बैठा दिया। जब उन्होंने बैठा दिया तो देखा यार कोई नहीं, तो इनमें इतनी रोशनी थी, इतना प्रकाश था, जैसा धुंधु खाते सब दिखाई दे रहा, उन्हीं के प्रकाश है। जैसे कमरे में अंधेरा है और आप बाहर से वहां दिया जला के अंदर रखो तो जला हुआ। तो जब ये लोग आए तो इनमें बड़ा प्रकाश अभी है और प्रकाश लोग में। तो इन्होंने देखा अपने प्रकाश किया, कोई नहीं जाता। अब इन्होंने सोचा कि चलो भाई मालिक के अपने धाम में चले तो वापस नहीं जाए। इन्होंने सोचा था उस समय जब भेजा गया था कि ऐसा मालूम होता है कि मालिक हमको निकाल देगा अपने देश निकाला, ऐसी मौज हो गई। ये तो सोचा उन्होंने, लेकिन अब ये मालिक की जो बनी है उसको समझा। तो इन्होंने अपनी आवाज पर जब उतारा तो जाने वाली आवाज तो आई, लेकिन वापस ले जाने वाली आवाज नहीं आई। वो उतारने वाले तो आवाज आए, लेकिन वापस इनको चढ़ाने वाली तो आवाज नहीं आई। फिर तो जाए चलो ऊपर तो नहीं आ सकते, नीचे आ अपने अपने हाथ में बैठे। तो सोचा कि वो क्या कर सकते हैं, तो मालिक का अखंड ध्यान, उनकी आराधना की। इतने जो इतने कल इतनी सदियां बीत गई कि तुम्हारे मतलब समुद्र में पानी नहीं है, इतने सब जाई बना दो, पेड़ों के बनाए के सबका जो बना होती है उनको पट्टी कर दो और लिखा जाए तो आप क्या करती है। इतने सदियों इतने युगों तक इन्होंने आराधना की, मालिक ध्यान किया, तो मालिक की आराधना की प्रसन्न और उन्होंने थोड़ा सा कहा मैं तुम्हारे ध्यान से और तुम्हारी आराधना से तुम्हें सेवा के अब हम तुमसे ये कहते हैं कि तुम मुझसे ऐसे कहा, तुम मुझसे अपने मुंह से जो मांगो मुझे दे देंगे। तो बहुत से हुए मालिक ने अपने आप पूछा कि मैं तुम्हारी प्यार और आराधना से बहुत प्रसन्न हो गया और तुम अपने मुंह से हमसे जो कुछ मांगो वो मुझे दे देंगे। तब बहुत तो चूड़ा तो मालिक ने तुरंत कहा हमने तुमको दिया, हमको सिखा दिया। तो सही और सच्ची बात तो ये कि जीवात्माएं मसाला तो दे दिया उन्होंने, तो मसाला मिला करके और इसमें कीर्तन नहीं बैठाया जाएगा तो असर नहीं करेगा। मान लो जब अग्नि वाली आकार इनका आपने बना दिया तो जब तक कीर्तन नहीं आएगा तब तक वो अच्छा नहीं चलेगा। वो तो जड़ है तो मसाला तो जड़ है और जीवात्मा रुचित तो उनका दिया। आप वो जीवात्माओं से तो उनके बच्चे थे के बच्चे तो उनसे कहा उन्होंने हमने 16 को देखा और उन्होंने ध्यान किया, आराधना की और कितने लोगों के बाद हम प्रसन्न हो गया। तो हमने उनसे खुद ही कहा कि तुम हमसे जो कुछ भी अपने मौत से बाबा को मुझे देते। उन्होंने कहा आपको छोटा जाना उनसे कहते हुए तुमको दे दे। अब यह है कि तुमको मतलब एक हाथ 16 को भी जाता 16 करेगा
اور یہ जीवात्मा गुणों का तुमको देंगे, तो क्या खुश हो गए? तो हम तुमको उनके हवाले करना चाहते हैं, तो वे दाग ठहरा दें बस। अब वो क्या करती बेचारी जीवात्माएं क्या करे, मालिक उन्होंने कहा कि हम अपने नाम पर उतारेंगे, तुम जब नीचे नाम पर और आवाज पर उतर के जाओ तो ये नाम शब्द आवाज छोड़ा नहीं, इसको पकड़े रहना, कोई कुछ भी वहां करे लेकिन आवाज ना मत छोड़ना। तो तुमको क्या था, कह लगे हम आवाज कैसे छोड़ देंगे, जब हमारी हमको अपनी आवाज पूछेगी तो हम छोड़ कहते तुमको समझा रहे, अगर तुमने नाम आवाज को छोड़ दिया तो आप अटक जाओगे रास्ता, और नाम को आवाज को नहीं छोड़ा तो हमारे वापस अपने घर में आया आपके बात पर सब समझाया और कैसे नहीं कैसे ले लिया, सब समझा बुझा के और उनसे एक आगे देखो लोगों को ही बात कहो दान में खैराते थे तो तुम्हें कुछ तकलीफ कर देता, इनको आराम से रखना, मसाला मिला करके बैठाओ उनको आराम से रखो और उनका करुणा, लेकिन तकलीफ दोगे तो हम सबको ले लेंगे, तुम ऐसे रह जाओ फिर पैसा देते हो तो आराम से कोई तकलीफ की बात ना करूँ पूछे। आप इन्होंने उनको नाम पर उतारा, ताजा पकड़ करके तो एक खड़ा, एक 16 कोई खड़ा है, कोई खड़ा उसको 16 खड़े उसमें से बोल करके आपको तो मतलब ये उतने घड़े में यानी अपार की बात में और वो जो है बताता है उसमें से आराम कर निकाल दो तो उसमें कुछ पड़ेगा तो 16 घड़े की क्या कीमत है, लेकिन उसको कर करके एक को मार दिया और सब लोगों में था हमने सब बताना, वहाँ मतलब ये कि निर्मल से निर्मल और उसके बाद मोटा से मोटा से किया तो अपना मसाला मिला और इसको बैठा गया अपने अपने लोग को अपने अपने बात में आप इनसे ये कहा कि देखो हम जिस आवाज से भेज रहे हैं वो ले जाएंगे और दूसरी आवाज जब तुम इसको छोड़ो पकड़े रहोगे तो ले आएंगे, उन्होंने दोनों आवाजें दी, जब इनको उतारा नहीं मुंह को उनके साथ ही की गई, वहां पे जाने वाली मीडिया पर चढ़ाई की नहीं तो वो तो रह गए वहां ठीक सोचा था कि आपको ऐसा मालूम होता है कि बारे अपने दिल से दिखा सकते तो सही बात है उसको दिखा दिया 16 वर्षों को दिखा दिया और तुमको प्रसाद मांग दिया थोड़ा आगे ले आए तो अपने अपने देश में बसारा रसूल किया उस पर बैठाने लगे उनको अपने अपने देश, तो ये सब जो छोटे उत्तर थे वही तो इनको खुदा कहते हैं, घाट कहते हैं, इनको मसाला मतलब भी मिला तो इन्होंने सोचा कि चलो भाई अभी ये जीवात्माओं का भंडार मिल गया, सबको मिल गया, चलो हमको मिल गया तो इनको मसाला बना करके तो पहले उन्होंने मतलब ये कारण बताना, फिर उसके बाद कुछ मसाला, फिर उसके बाद पेट मसाला, फिर उसके बाद मसाला बनाया और बैठाया, कैसे धीरे से उतार के जाए। फिर जब यहाँ जाए उन्होंने क्या काम किया कि अपने आज्ञा वापस के निकाल ये 3 बच्चे पैदा किया और उनसे ये कहा कि उनसे कहो तुम्हारा ये काम है, तुम्हारा ये एक घड़ा बनाएगा और खड़ा के पड़ जाएगा तो जीवात्मा को उसको बैठा देगा, तो दूसरे को जब तैयार हो जाएगा तो उसको दे देगा तो दूसरे भाई और फिर जब मसाला जब पुराना होगा, जब जीर्ण होगा यानी खाद होना होगा, तीसरे को दे देगा तो उसको तोड़ दो तो उन्होंने ये सब कर लिया, मसाला मिलाया और मिला तो कैसे मिलाया, जब उन्होंने मसाला बनाया फिर माँ के घर में जामुन डाला, एक मुंह से कमा खटाई डाला तो दूध बच
के दाई बन जाएगा। ठीक वही हालत है कि अपने घर में जाओ जाना और हर महीने महीना होता है तो उसी के ऊपर में देख चढ़ा दूसरे महीने तीसरे महीने में चौथे तो इतना बड़ा आकार हो गया, लेकिन बहुत बुरा है। तो जब 5वां महीना लगा तो इन्होंने कि जीवात्मा को उसी घड़े के ऊपर में ऐसे करके ऊपर बैठा दिया। अब देखिए आप बड़े ध्यान से अंदर नहीं बैठा है, नाके अंदर नहीं है, वो नाके पर है। नाका कौन सा है कि वायु आता है, ये तो आपको काटा है जो काट है तो नाका इसके ऊपर उन्होंने इस तरह से बैठा दिया। तो नाका हुआ सभी 5 सत्यों का है जब दूसरी अग्नि वायु आखा जीवात्मा में ढूंढने की शक्ति थी। तो उसने क्या किया, जैसे वो बैठे तो एक उसने बुधा पार बनाई, एक इंजन द्वारा और एक मौका और 2 आंख और 2 कान 2 नाक, ये सब मिलाकर के 9 वायु बना दी। लो आप उसी में जो अंडाकार था उसमें हम 9 वायु आप ऊपर देख चढ़ा। हर महीने 5वें महीने 6वें महीने 7वें महीने 8 अब वो माँ के घर में वो पक गया, उस शरीर आपको पक गया। 5वें महीने रोज जीवात्मा को बैठा दिया। अब वो पक गया तो जैसे सोता है जितनी क्षमता होगी उतनी ऊंचाई सो गया और ज्यादा होगी ऊपर बढ़ेगा। तो 8 महीने में वो सब का सब पक गया और अब वो कुछ भी हजम नहीं कर सकता है। तो आखिरी 9वें महीने में जो देवियों को मासिक दर्द हुआ, जब उन्होंने उसके हजम नहीं किया तो तक वो उस पर गया, अंदर से जोर से उसने धक्का मारा और वो धक्का मारा लिया। पहले लोग जो डॉक्टर के दिया थे तो अपना काम करते रहते, थोड़ा सा बच्चा पैदा अपने आप जो चक्की चला रही है तो देख गया और चक्की चलाते बच्चा तब तक उनको बुलाया तो बच्चों को चलते वक्त वो काम करके तो आया तो काम अब उसको मालूम है कि किस तरह का होता है, वो निकलेगा मेरे खून के कोई बच्चा उठ सकता। असल में जब बच्चा आया तो तुम्हारे रामायण में लिखा है कि वो तो चक्रदर्शी थे, सतयुग योगी साथ जितने भी नारी बच्चे बच्चियां जो जल में थे वो सब सतयुग योगी सब और घर हर ग्राम करे हरे का ध्यान करके सबकी सभी बात यानी अपने पल पर और रोज क्योंकि हम कान खोले से नाक खोले जा रहे हैं। आगे देखिए आप ये मन शरीर इतना अमूल्य और कीमती है कि इसी शरीर से आप वापस जाओगे तब तो लिखेगा। अगर शरीर नहीं रहेगा और वहां चले गए तो शरीर के कैसे लिखेगा, तो इतना बहुमूल्य आप बोला कि मनुष्य शरीर जिसमें आप हो गया करो जाओ समझ ये भी बच्चा कोई भी बच्चा और जितने मंडल है जितने ब्रह्मांड है और उन ब्रह्मांडों में जितने ये 16 के 16 उन सबका दर्शन और जितनी जीवात्मा है सबका दर्शन और देखती बाना हुआ कोई आपको चौकी देवता को प्यारा नहीं था, कोई पाप नहीं था, कोई पुण्य नहीं था, कोई सत्य नहीं था, कोई असत्य नहीं था, कोई न्याय नहीं था, कोई अन्याय नहीं था, कोई चोरी नहीं थी, कोई धोखा नहीं था, कोई डकैती करना, कोई हिंसा था, कोई कुछ नहीं था। बस सब लोग आए और रोज जाओ सोबत पे जाओ तो सोबत पे जाओ और मतलब ये और महीने मारो तो वहाँ महीने मारो 2 महीने रो तो सभी बात में सब वहाँ मालिक के सामने और खरीदार सही बात सही है। अब आपको तो मालूम है नहीं कुछ, आप ये सब होता है वो मालिक ने कहा कर देखो इनको अगर तुम तकलीफ दोगे, इनको पीड़ा देगे, इनको मारोगे पीटोगे और रोएंगे चिल्लाएंगे तो हम इनसे समझेंगे, तुम चले गए
क्योंकि हमने तुमको कह करके भेजा, उनसे भी कहा कि तुमको पीड़ा और तुमको सता के बारे में पीटेंगे, आराम से रखेंगे, मालिक ने दे दिया और हम फिर ले लेंगे तो तुम जैसे जैसे रह जाओगे और तुम्हारा रास्ता चला जाएगा। तो इंसान ने हम सबको आराम से रखेंगे। तब तो ये बात थी क्या आपको मनुष्य ने दिया कि इंसान किया, आपको शरीर किया, और जब आपका बढ़ता है पूरा समय हुआ आप सब वापस चले गए। तो फिर दूसरी खेप क्या है, उनको इसी तरह से जन्म दिया, वो भी सब बच्चे बच्चियां सत्सुग जो भी सब वापस जा रहे हैं, सब देखते जा रहे हैं, स्वर्ग क्या है, वैकुंठ क्या है, विष्णु क्या है, ब्रह्मा क्या है, शिव क्या है, ईश्वर क्या है, खुदा क्या है, अल्लाह क्या है, महावीर क्या, सब देखते जा रहे हैं। और सब देख क्या अपने मोबाइल सामने जा रहे हैं, फिर वहां लौटे उनको तो ले जाना जाना और जितना समय उन्होंने दिया उससे भी पैदा हुआ परिणाम तो नाम नहीं छोड़ा, नाम पकड़े सब पकड़े, तत्व को आवाज सब पकड़े, यदि जितनी जीवात्मा ये सब पकड़े। इसलिए तो आप लोग इधर आ रहे थे, जा रहे तो रोकते तो कह रहे तो ठहरा, तो फिर शिक्षण भी चले गए। तीसरी आए तो वो भी जब देखा तो यदि हम कितने दिन तक रहे, 1 लाख आप 1 लाख, तो 1 लाख वर्ष हुआ सब वापस। तो दूसरे उनकी उम्र उठे उनकी उम्र है तो वो रहे अपना समय पूरा वर्ष। तो 1 खेप 1000 खेप करोड़ खेप आई 70 करोड़ आई तो मतलब इतना, और आपको खेप में आई और तब इनको ये चिंता हुई कि ये सब के सब जो हमको दिया गया है इसे आराधना में और ध्यान में, मालिक की आराधना ध्यान दिया, तो मतलब ये है कि ये सब चले जा रहे और ये तो हम लोग के आएंगे नहीं। तो ये जो सब चले जाएंगे तो फिर राज्य में करूँगा, आपको कि सब चले जाएंगे तो फिर अकेला रह जाऊंगा और फिर मैं घर का ध्यान और आराधना करूँ तो मालिक मुझसे हो ना हो तो बातों में कुछ मामूली तो लगे, इसमें क्या करूँगा। आगे सब उठा उन्होंने और ये सोचा कि चले गए तो वापस आएंगे, अब चले गए तो रह गए। तो इन्होंने सोचा, इन्होंने जो सबसे छोटे से अब इनको किसी तरह से मुखा जाए, जो बाकी रह जाए, क्योंकि तो बड़ा था उसमें तो थोड़ी थोड़ी खेपे लिया करते और इनको ये मतलब जल दिया था मसाले को बना कर मसाले के द्वारा लौट गए, मसाला छोड़ दिया, ये बात का मसाला तो छोड़ दिया और जो सामान दिया था वो छोड़ के चले गए। साधन था नहीं, सब वापस छोड़ के अपनी आएगा कुछ चिंता उनके चले गए। वो जो बाकी रह गए कहते लोग बात के बाद अब आपके लिए आप मुख्य लोग आगे तक तो कितने लोगों कितने कोई मुसीबत नहीं, यदि आप पैदा हो तो मतलब आनंद मतलब ज्ञान हो सकती आप प्राप्त कर सकते और आत्मनिर्भरता करे वो लोग कर आपको बंधन नहीं था, कोई दीवार नहीं थी। अब उन्होंने क्या किया कि आज्ञा वहां तक नहीं थे, ईश्वर ने कहा कि तुम उनसे कहो जो तुम्हारे 3 बच्चे ब्रह्मा विष्णु उनसे कहो कि अपने हाथ से 3 शब्दों को अपने अवतार उपयोग करूंगा कि मैं ब्रह्मा का अवतार हूँ, विष्णु का अवतार। तो उन्होंने मतलब जो बता दिया, जब वो यहाँ आई तो जैसे ही आई वैसे ही मतलब वो कह ले ब्रह्मा का अवतार रोज उनके पास जाता हूँ ब्रह्मा से और रोज विष्णु के पास जाता हूँ, रोज के पास जाता हूँ। अवतार उनका ये गुण है, उनका ये काम है, एक घड़ा बनाता है और दूसरे को बड़ा बनाया दे देता है और साथ ही करना। और तीसरे कहा कि घड़ा जो है पुराना मसाला होना उसको तोड़ दो तो तोड़ देता है, तीनों क्या लगाना कहा आप घड़ा देव करे है तो इन्होंने और कहा कि नहीं ऐसा नहीं है और महादेव ने तुम जंगल में जाओ
تو جاؤ تمہارے ساتھ جو کیا کرتے ہو اور سماجی کی کو بناؤ. اگر ذرا سی دیر کرنے سے پھر نکل جائے تب تو چلے جاتے ہیں اوپر. تو ان کے آدیش کو بات کر کے لے کر چلے گئے تو وہاں سماجی لگاتے چلے. سماجی لگاتے تو کچھ نہیں ہوا. لیکن کتنے دن سماجی تینوں طرح 50,000 ورष 50,000 ورष کے بعد میں سماجی لگائی تو کچھ نہیں تھا. ایک کو تھوڑا سا جانکاری ہوئی وہ آواز آئی چیزوں بتا دی. انہوں نے کہا کہ ہم تو بول رہے سن رہے ہو تو ہم جو بولتے ہیں وہ تم تو سمجھتے ہو سمجھنا. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تو ہم جو بولے تو جو بولتے گئے لکھتے گئے جو بولتے گئے لکھتے گئے جو بولتے گئے لکھتے گئے. لیکن جس نے یہ لکھایا اور اس کا اثر نہیں کیا اس کا اثر نہیں ہوا وہ تو کہ آواز سنائی تو لکھتے گئے کہ 1,00,000 لوگ لکھے. اب اس میں لکھا گیا یہ پن ہے اور یہ پاپ ہے یہ ستیہ ہے یہ ستیہ ہے یہ نیائے ہے نیائے یہ چال ہے کپٹ ہے یہ ہنسا ہے یہ ہنسا ہے. یہ مطلب یہ ہے یہ چوری ہے یہ ایسی ہے مطلب یہ پاک ہے بیماری یہ سب اور یہ سورگ ہے اور یہ تکوٹ ہے اور یہ مطلب یہ ہے کہ کیا کھانے میں اور تھوڑا سی بیٹھ اور ہر ایک نام کے گھر یہ سب انہوں نے اور یہ دکھ ہے اور یہ سو ہے. اس میں یہ سب لکھا سب پر سب معمولی سچت میں انہوں نے یہ حکم کیا ہے یہ بات کو نگاہ کر کے خدا کو میرے بھگوان کو پانے کے لیے بات. اب یہ سب انہوں نے کہا اب ان سے یہ کہا کہ جب ایسے نہیں چیز کو دیا لیکن سارے سنسار نے کہا کہ یہ بہار بچوں کا پنجہ ہے اور یہ اس کے تحت سب لوگوں کو چلنا اور سب کو اسی کے اوپر چلنا اور سب کو سوتنترتا سوادھین آزادی کی جائے. تو انہوں نے کتنے سال تک پرچار کیا کرتے رہے 10,000 یعنی کیا قانون برآمد ہو گیا اور قانون ہو رہا ہے 10,000 یہ سب ویکتی کو بتائے گئے کہ 10,000 کی لوگ کا وچار بن گیا اور یہ پاپ ہے یہ اچھا ہے یہ مجھے کرنا پانی کی طرف سوال دینا انسان انہوں نے کہا یہ پنڈے اور انہوں نے اسی اسلوک میں لکھا ہے کہ ہم تم کو اتنی آزادی میں اسلوک میں دیں گے کہ اتنی آزادی ہمارے پاس نہیں. انہوں نے لکھا یہ بات ہوتی یہ آپ کو چکانا پڑے گا. اسی میں لکھا ہے تو یہ پاپ لگے گا اور لگے گا جو تم پورن کرو گے وہ بھی لگے گا اور چپ کرو گے اور دونوں کو دھیان رکھے گا ان پر جانے کا اور جانے کا اور یہ سب کچھ کو ہمارا کر کے آئے گا دینا. ہاں صحیح سچی بات تو یہ کہ 100 برس سے 200 برس سے 300 برس یہ نہیں 10,000 برس تک انہوں نے لگاتار اور یہ سرکار کی اور آپ کو بتایا ایسا نہیں آپ کو دوسروں بتا دیا کیونکہ تمہاری بیٹھا ہوا اگر آپ اس کے ساتھ دھوکا کرنا چاہتے ہیں روحوں کی جیواتماؤں کے ساتھ تو اس کو دے دے گا اسے دے گا. اگر تم نے ہماری چیز کو بھیجا تھا تم کو سامنے کیا تھا اس کا مطلب یہ کوئی تم کو بتا دے ہمارے جب پوچھا جائے یہ بہت خاصا فائدے تو جب آپ کی آنکھوں کے ساتھ پر جاتے تھے آتے تھے تو یہ بھی بات تو جب گئے آپ کو وہی آپ سمجھے تھے کوئی ایک دن کی بات کو حصہ جاتے تھے گھر بھی جاتے تھے دوسرے بھی جاتے تھے اور اوپر میں کوئی جو تعلق دادی کی ساتھ اس کے بعد میں گھر کے بھی میں جاتے تھے تعلق کی ساتھ
یہ مطلب کو کہہ رہے ہیں کہ چلے گئے آپ یہ دیکھو کہ یہ ہمارا دفتر ہے، یہ ہمارے یہ بات مطلب بڑے دیوتا یہ دفتر میں بیٹھے ہوئے، یہ ہے سب آپ کو دکھایا جائے انہوں نے کہ آپ کو دکھانے آپ کو دکھایا کہ تو کوئی جائے یہ کرے گا جائے اور سب کے پیچھے کیمرہ رہا تھا، جیسے کیمرہ ہوتا تو دیتے ہوتا تو یہ لوگ ڈاکٹر کا خراب ہو گیا کرتے ہیں تو ایک مہینے میں 2 مہینے پڑے وہ کبھی خراب ہوتا اور بات ہونے کے اور برانڈ کا ایک قدرتی نیچرل کیمرہ ہے وہ سب کے پیچھے لگا دیا تو یہ کیمرہ ہے اس میں جو تو کرو گے جو ابھی آپ لوگ پوچھ رہے ابھی تو کہتے بہت دن ہے تب آپ کو آزادی دی جائے گی اور جب آزادی دی جائے تو دن سے پھر یہ سب ہوگا ابھی سنا رہے سارے کرنے کو کہ تو اچھی طرح سمجھو تو مطلب کہ وہ سب تنخواہ کو بھی دیکھتے تھے اور سپاہی کو ڈریس کو کیمرہ بھی دیکھتے تھے تو سب دیکھتے تھے وہاں اس بات ایک ایک کو دکھا کر کے اور سنا کر کے تب انہوں نے مجھے بتایا کہ کوئی نام بن گیا لوگوں کا یہ بتا آپ کوئی بھی ہو سمجھ گئے کسی قوم کا کسی جات کا کوئی بھی ہو وہ کس طرح کی بات کا سمجھتے ہیں جس کو منہ سے بھی مل گیا وہ باپ اور دونوں کو سمجھ کر کے انہوں کام کو کرے جو آپ کو ڈاکٹر کا جانا ہو خود کام کو کرے کہ ہم اپنی آتما کو آتما کو روح کو جلائیں اور جگہ کر کے اپنی تیسری آنکھ دل سے کھولے اور سے آپ کے دیدار کر سکتے اور کان سنے دوسری آواز کو سنے اس کے نام کو سب کو آسمانی آواز کلمہ آواز کو وہ سنے اور سن کر کے اس کی بات کو ہاتھ دے پر اب ایک بار دعا کر لے وہ اچھا ہے تو ہم کو بھی گالی دے سکتے ہیں تو گالی سکتے ہیں کوئی مار سکتے ہیں کوئی مار سکتے ہیں کام کو اچھا ہے سب کرتا ہے جو بھی کر معاف کر کے بعد من کی بدھی کی جو بھی کریا کرو آپ وہ ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کو اگر دکھایا نہ ہو پرماتما میں تو کیا کہ دیکھا انہوں نے سب کلو میں دیکھا مان لو کہ تو بنایا مطلب ختم ہو گئے انہوں نے دیکھا کہ سب لوگ چلے گئے اور آپ بدل چھوٹے سے مطلب یہ رہے تھے ان کو روکا گیا تب انہوں نے بنایا تھا تو آپ کو یہ سب کچھ معلوم نہیں اور پھر انہوں نے یہی نہیں انہوں نے یہ رکھا کہ یہ سب کچھ میں آزادی دی ہے اپنی تلاقی سے اپنی روزگاری سے جو بیچارے وہاں جائیں گے تو اس کی شکتی چھین ہو جائے گی اس کا پرچار چھین ہو جائے گا اس کا جان چھین ہو جائے گا اور دھیرے دھیرے کر کے اپنے جو بند ہو جائیں گے اور پھر اس کے اوپر میں تم اس پر حملہ کرو گے بارہ پیٹو گے تو ہم نے اس کے لیے پریرنا رکھی ہے معاف ایسا کرتے ہیں دوسرے رکھا ہے سب کو لیکن سمجھے تو آپ اس کی بات کو بچاؤ اس کے اوپر اس کے وجہ کرتے ارے کرتے ہیں وقتوں کے انسانوں کے اندر عبادت کرو محبت پیار کے ساتھ رہو ہر مطلب تو یہ ہے میں نے دیا اس میں جو مطلب ہے کہ اپنی روح کو پاس ساتھ کرو اور پاس بنور نظام کے پاس اپنی روح کو پہنچاؤ نظام سے کرو تو وہ تو کام کیا نہیں اور پھر ارے یہ ہے نوکری میں بتانے پاتے تمہارے کیا رہتا ادھر رہے گا وہ نوکری میں تھوڑی مل جائے گا ارے خدائے ادھر ملے گا تو جی کرنا تو ادھر میں نہیں ملے گا پاس پر نہیں ملے گا ادھر خدا ملے گا یہ آپ کا دروازہ نکلا یہ خدا کا دروازہ ہے اس کی بات محمد رسول نے تو آپ نے کیا دیکھا یہ برہمن کی شکتی ہے زبان اور یہ یہ جو جاتیہ آپ کو بنائے جب کہ تو ساری آپ نے تو کتابیں تو دیکھی نہیں آپ نے تو گھر کے ماتاؤں کے 1000 یہ خدمت ہے 1000 بچے پیدا ہوئے تو مطلب یہ ہے کہ ماتا جب گاؤں میں رہے گی تو بچوں کو کام کے بڑی ہوتے بتائے گی کہ بھائی اتنے آدمی کی بہو آئے گی تو 1000 بھی ہو گئے 1000 ہو گئے تو انہوں نے کہا بھائی کرنا چالو کر ٹھیک ہے اس سے کہا بالکل یہ سب بچے ہوتے کپڑے کرتے ہوتے سب بچوں کے ان سے کہا کہ راجی سرکار بھی یہ مال بنائے بہت بات میں بھی
ये माथा करके बंदी हो बुलाती तो क्या वो बंदी हो गए? उनके सबके मतलब को साफ करके झाड़ू लगा करके साफ कर दिया, फिर समझ लेकिन तुमने कहा नहीं तो किया इसके साथ कोई समझ नहीं रखे, कोई खास बात नहीं रखेंगे, प्यार पानी वक्त बात के साथ आजकल तुम देखते हो ब्राह्मण है दिवाली लोग तो कहते हुए जाओ वो जो धोती है कपड़े कपड़ा तो आप दिवाली और चौबीस का कोई नाम ले सकते, वो तो कहते हैं कोई धोती है। अब कोई आदमी ब्राह्मण खा दिया नहीं खान बनाना तो उसने खा रोटी चढ़ गई रोटी रोटी कमा तो बाल बनाता कोई कह रहे ब्राह्मण नहीं। अब आपने अपनी सुविधा का नाम रखा, उसकी तरफ तो कोई नाम आया नहीं, अरे बच्चे का नाम बच्ची का नाम सबकी तरफ से आया मेरा नाम ऐसे नाम चाहिए और आप तो आपने जीवन का डॉक्टर हो गया, अरे दोस्तों पर लोग को तुम्हारा नष्ट हो गया, तुमने क्या किया अपने लोग पर लोग के लिए जीवात्मा के लिए रोकेंगे तो कोई सामान इकट्ठा किया इनको किया टूटो काटो खेती जमीन मकान करो चिरो जाओ कुछ इसके बाद जाना है तो लो और लोग करते कुछ ही मतलब तो ये काम कर गया तो आगे करोगे वो तो करना देखा जाए तो वहाँ खुली हुई है, वहाँ तो कोई अंधेरा होगा मेरा घंटे कल देके बैठ रहते और चौबीस लोग बैठे सुनते रहो। आपको बात बता दीजिए, बताने वाला तो आपको बताएगा कि वैसे वही पूरा काम हो रहा है तो आप क्या कोई इसको फायदा मिल जाए और ये निकल जाए इस परेशानी और जरूरत और यात्राओं को बचाए तो आप तेरे को काम कर जाएगा उस पर रखा तो उस मार्केट में गिर जाती है और मोटरसाइकिल कितनी जा रही है उसको आप भी दे सकते हो, उससे बैठे रहो आप बराबर तो आप अच्छा अच्छा तो ये दिमाग तो करेगा तो बताया तो आपको क्या लोग बिना आपको उसमें इतनी साइकिल गाड़ी कोई आदमी चला के जा रहा होगा, मोटरसाइकिल कोई आदमी चला के जा रहा होगा, मान लो एक हो गए थे वो जना हो गए थे सामने का तो आपको कोई आदमी नहीं हो कैसे चला जा रहा इसमें और नहीं बैठे तो ये तारीख से और ये बराबर करना है तो आज 28 तो 28 तारीख को चलिए और 31 तारीख को एक जो ताकता है जो मसला से चला है इसका बड़ा मसला हुआ। हमने पहले दिन ये अनुभव किया कि इधर साइकिल चलें जा रही थी तो इधर मोटरसाइकिल को किया जाए तो जिस काम को करके कोई आपका पैसा नहीं और उसके बाद तो उन्होंने कहा मसला है कि यहाँ पर कक्षा में छात्रा जैसा भी था और ये 150 किलोमीटर पहुँच गया 150 अगर मान लीजिए एक घंटों 300 किलोमीटर और वहाँ बराबर जब इतना बड़ा सामना है आपको सूचना गए तो किसी का खोचा किसी दुकान किसी के खेत का पहना लोगों को की मतलब को चकी खरीदो तो खाना गाली देना तो करना सरकारी कर्मचारी अधिकारी की व्यवस्था में बाधा डालना है, कोई आने जाने वालों की व्यवस्था में बाधा डालना या मतलब एक कोई आंदोलन को रास्ता कोई मांगना या अनाज मांगना या व्यवस्था का कि हम लोग को मार देंगे तो हम पहुंचे तो ये अगर ऐसी कोई बात आप अभी तक करेंगे तो हमको बताते क्या हाँ तो इस पर चला जा रहा
سے بھی کئی سڑک کے کنارے میں کئی جو ہے وہ پروگرام سے دھویا گیا تو وہاں رکھے گئے. وہاں تو سب یہ ہے کہ آپ سے دوسرے تھوڑے ہوئے ہمارے بغل میں کھیت میں ٹھہرے وہ بولو اور باہر کے ساتھ کرتے چلتے نہ تو یہ رکھا ہمارے پاس دکھا دیا ہے کہ آپ لوگ میدان میں نہیں بیٹھیں گے. آپ آپ کا دیکھیے جہاں جہاں گاڑیاں جہاں پڑے وہاں پر کتنا مچھر لینا سے اور آگے کتنی بگڑ گئے وہاں جو آگے ساتھ ہوگا آپ کے اپنے جیون میں آپ کے 80 سال کی عمر میں راستے میں آپ کے پتا جی 80 سال کے ہو گئے انہوں نے بھی ایسا نہیں دیکھا. ابھی تو آپ کے سامنے اگر اسی طرح کے سب لوگ ایک بڑوں کو گرہن کرنے لگے اور اپنی جان کو کچھ مطلب لے کر چلے تو سارا دیش محبت جان ارے میں سمجھا رہا ہوں اپنا اور ایک دوسرے کے دیوار سب پیار محبت کرو کھیتی کرو دکان کرو دفتر کا کام کیسے کرو ایمانداری اسی وجہ سے گھر میں نہیں تو گھر میں ایمانداری کرے تو گھر میں چلے گا اس لیے الگ ہو جائے بھائی بھائی الگ ہو جائے ایمانداری کے سب جگہ ہوتی ہے. تو آپ اگر یہ کام کر رہے ہو تو یہ بیماریاں یہ جتنی آئی ہوئی ہے تو بیماریاں نہیں چاہیے اور تم نے جو کام کیا ہے وہ سب چلی جائے لیکن تم لے جاتے ہو کہ اگر آج پہ آج 200 آدمی پہنچ ہوں گے اور آج بنا بچہ کٹ گیا تو مطلب یہ کہا جائے کہ ایگزام ہوگا آج اور ایگزام ہونے کے بعد یہ کہا ہے کہ مرغی میں بند کرو ایک کو آدمی میں بند کرو دوسرے کو سے بند کرو تیسرے کو بند کر دو جو بند کرو ایک کو گدے بند کر دو اور اس کو مطلب بند کرو اور اس کو سور میں بند کرو اس کو سانپ میں بند کرو اس کو بند کرو آپ سب کو الگ وہ اس بار رکھا وہ اس بار اس ہے وہ پسی ہے وہ ہوا ہے وہ تاکہ لے ان کو وہاں بند اور آپ کی کیسے اٹھاؤ اور کہتے کہ شکشا کو دکھان ہوا تو یہ بتاؤ کہ تم کو دھوکہ نہیں ہوگا بولو تو ہوگا درد ہوگا اس لیے آپ کو گیا ہوگا انسان آپ کو کیسے ہونا چاہیے گیا کہ ہوتا کہ آپ کتنے کا آپ کو جانا ہے کوئی تکلیف نہیں تو آپ نے اپنے لڑکے کا کام کر دیا اس کا کام کر دیا آپ نے تو بیچارہ اس کو چلا رہا لیکن اس کو ہو گیا نہیں وہ پہلی چلا رہا 510 اس کو مل جاتے فوراً کرنا اور فوراً آپ گھمانا. آپ پہلے سوچیے بات بعد کام کر دیجیے اور وہ سب کچھ آپ کو میں نے جو کیا چھپڑا اور سب دکھا جا رہا تو بتاؤ کہ آپ اپنے بچے کو مار کے اپنے ساتھ آپ کے لیے اپیل کرتے ہیں جتنے بھی بیماریاں آپ کو کہا ڈاکٹروں کے یہاں کارخانے میں دوا نہیں ہے تم نے منوج کے خون میں اور دوسرے کا خون اپنے ملا لیا جو روگی تھا وہ خون کو ملا لیا تو خون میں بہت سارے بچوں کی یہ ہو گئی اور آپ کے پاس آپ کو بہت کم رہ گیا اس لیے ڈاکٹر کہتا ہے کہ دل رہے گا تو دوا چھوٹا دیں گے اور میں اس کے لیے بیٹھتا ہوں تو دقت تو یہی ہے کہ جانوروں کا کتنا اور اس کا کتنا خون ہے جانوروں کی دوا دے دی جائے تو اس کا خون کیا ہوا اس میں تو طرح طرح کی بیماریاں تمام طرح کی بیماریاں ٹرین چلا گیا تو ہاتھ چلا گیا اور کتنی چلی گئی اور یہ چلا گیا اور وہاں جاؤ اور 20 لاکھ لگے گا سرکار کی نہیں ہے تو اسی میں آپ کرتے ہیں تو ہاتھ میں آؤ اب یہ کدھر دیر لیا کر کے کیا ادھر دیکھو اسپتال اتنے اور مطلب پرائیویٹ اسپتال اتنے کھل گئے بڑے پڑے ہوئے اور پھر بھی مطلب یہ ہے کہ ابھی اور اسپتال کھل گئے تو جگہ نہیں اب اتنی روز چلاتے ہو کہ اچھی دوا نہیں جگہ ہوا ہے اور یہ تو دنیا وقت بات ایک ہی کام کرتا اب سرکاری میں جا دو اتنے اناج موٹے مریض ہو آپ کے کھیت میں کتنے پرکار کی سبزیاں بھی ہو اور کتنے میرے پھل اور
آپ کو رہے خوب آپ کی بات ہو آپ کو منع نہیں کیا جائے گا اور دوسرے پر کپڑے ہونے پہنو اور نئی کپڑے آپ کی پسند کو نہیں پہنو اور آپ چھٹی بنا کر کے رہو چھٹی بول میں آپ کی خوشی ہے اور مکان بنا کے رہو اس طرح آپ کوئی بڑا نہیں چاہیے وہ بھی بات وہ ایمانداری کے ساتھ دکان سے اور وہ بہت آسان اور بلڈنگ بھی اور میں نے تو کیا نہیں اس کو معلوم ہے لیکن آواز اور یہ بچے بچیاں جنہوں نے آج سے موقع بھی نہیں کیے کبھی بچ ملا آپ کبھی بچ پیجیے گا کیونکہ آپ نے آج تک نہیں کیا تو اس طرح دوری لگ کے بات بچیے گا یہ جو لوگ کھاتے اور آپ کی خوشی ہو تو چھوڑ دو ہم کو منع کرتے نہ کہتے چھوڑ دیے نہ کہتے نہ چھوڑ آپ کی اچھا ہو جاتی چھوڑ دو وہ تو آپ کے اوپر ہے لیکن یہ بچے اور بچوں کو کہتے ہیں آپ کا مزہ لے گا پینے کے لیے کچھ نہیں رکھا تو آپ کو یہ بات کو سمجھ لو ہم آپ کو پرارتھنا بھی کر اور ایسا بچے بچیوں کو ایسا مت کرو جس سے تمہاری سب انسانوں کی اور سب منشیوں کی بہت پاگل ہو جاتی ہے اسی کو نہ گھر کو پہچان سکتا نہ لڑکی کو نہ چاچی کو نہ بچی کو نہ دل ملک میں کوئی آ جائے تو اسے پکڑ لے تو آپ یہ بتاؤ کہ یہ تو کام کسور نہیں کرتا جس کو ہو بھی اور میڈیا ہو یہ کام نہیں کرتا ہو کرتے تم یہ کام کر رہے تو یہ جو عمر چھپیگر ان کو کتنی کڑی سزا کھڑا کر دیا جائے گا تم کو چاہے کوئی بھی ہو آپ کو بڑا آپ کو مطلب کی چیزیں ہوا کہ آئے تھے کو پانے کے لیے مندر میں کہ بھائی جسمانی محنت ہے خدا کر ملا کر وہ کام کیا گیا ارے والے عبادت کرتے تو خدا ملتا اور جیواتما چیتن جیو چیتن کا وجہ کرتے پرماتما ملتا لیکن آپ نے مطلب ہے سے کام کیا یہ بات میں کام کرتے رہے چڑھے یہی چڑھے جس میں سے چیتن نکال دیا یہ پڑا ہوگا اور یہ سامان اکٹھا کرتے وہ بھی جائے وہ اسی جڑ کو سمجھتے ہو کہ بھگوان ہے ہم جو بات بتاتے ہو اس کو نہیں سمجھتے ہو تو مندر میں پوجا کرو خود کرو اس میں کوئی کمی مت رکھو پہلے پوجا کرو اس کے بعد پھر اس دیوتا کے سامنے بیٹھو اپنی آنکھوں کو اس کی آنکھوں کی خوشیوں پر اپنی آنکھوں کو دکھاؤ اور تم آپ 15 منٹ یہ کام کرو دکھاتے رہو دیکھتے بس پتلی پر اپنی آنکھ چاہیے اس پر اور تم جب پتلی پر رکھو اور 5 6 8 10 منٹ ہوئے تو اپنی آنکھ میں چلو تمہاری دوسری آنکھ اندر کھل جائے گا تیسرا دن تمہارا کھل جائے گا جگہ لیکن تم یہ اپاسنا کرنا تو مطلب پرانے لوگوں نے دیکھ کر کے بتایا تھا کرایا تھا اس کو کام چھوڑ دیا اور وہ بات جگانے کی تھی اس روح کو جگانے کی بات ہوتی تھی کہ بھائی کسی طرح سے اس روح کو جگاؤ تو آپ اگر نہیں جاتے تو کیسے کرو کون منع کرتا ہے کہ اس کو پوجا عبادت کرو اسی بحث پر ایک نظام بنا دو اور بڑا کر دو اس طرح سے دیکھو اور تمہاری آنکھ اسی نظام پر جب ہو جائے چھٹ جائے گی تو بات کی آنکھ پر کرنا اندر سے کھل جائے گی وہ روح کی عزت ہے اس کی کھل جائے تو دیکھا رہتے ہوئے بات کیا دیکھا رہا تھی وہ جب گرو مل گئے اگر کیا انہوں نے انداز آیا میدان تھا وہاں دیکھتے کیا وہاں سے سب کچھ دیکھنے کے بعد کام سے آتی ہے کیسے نکالی جاتی ہے کیسے نکالی جاتی ہے کون نکال کرتا کھانا لے جاتے ہیں اس کو اور لائٹ چاہتی ہے تو اس کو دیکھا انہوں نے چار کھانے چاہتی ہے اس کو دیکھا یہاں کام ہوتا ہے وہاں سے ہوتا ہے وہاں یہ اپنے آپ سے اسی میدان میں کھڑے ہو کر کے سب دیکھا ایسے کر کے سب دیکھتے ہیں جیسے آج لوگ لے گا وہاں پر دیکھا وہاں پر آنے کو لوگ تو یہاں نہیں ہے وہ سب دیکھ رہے ہیں ارے آپ بھی وہی دیکھ سکتے ہو
انہوں نے کئی میں دیکھا مینا نے دیکھا ہے آپ نے کبھی میرے جان سے دیکھا ہے آپ ہی لے کر کے آپ کی پرات کر رہے ہیں آواز سننا ہمارے سر سے جائے آپ کھڑے ہو جاؤ دیر ہو گئی آپ من ہو میرا جیون تو پل ہوئے جائے مونے مونے نام میرا جیون تو پل ہوئے جائے مونے مونے نام آپ 15 منٹ بیٹھ کر
सबको मतलब बताया और आप लोग लगातार यानी इसको कम से कम 1 महीने कंटिन्यू करो तो आपसे तुम्हारा आँख खुलता है कि कान खुलता है कि नाम खुलती है। अब आप घर में जब जाना और रात को जब दिन खाना खा के सोने जाना तो 4-5 से सब लोग अपने जाना सीखे, दोनों आंखों को बंद करना और दोनों कानों को, और जब तक तुमको नींद ना आए तब तक ऐसे आप कान बंद करके और ये मन को बुद्धि को चित्त को कानों के साथ को दे करके सुनना। नींद आया उसी में सो जाना और जब तक नींद आया ना आया तब तक बराबर सूखे रहो। 10 दिन लगातार कर लो तुम्हारा काम हो जाए। ये जो बता रहे हैं सब ये सब वाले तुम्हारे घाट तक आ रहे हैं, 1 घंटे का घाट जहाँ दीवार पर बैठे वहां तक आ रहे, लेकिन कब तक दे रहे जब तक आप कान नहीं खुलता था ना आप कुछ सुनाई देगा ना कुछ मेहनत तुम करो और कुछ मेहनत हम करें, हमारी आपकी मेहनत से वो खुश हो जाएगा, प्रसन्न हो जाएगा, जल्दी काम बनेगा। तो कहोगे नहीं आप कर दीजिए, आप नहीं करेंगे, आप कहोगे कि नहीं मतलब ये है कि आप कर दीजिए, अब नहीं करें कहीं हुई नहीं, हमको भी करना आपके साथ मेहनत आप बात है। ये बहुत ही और इन्होंने ऐसा काम किया है आपके साथ को रात को यानी जहाँ करके और भाव को मुझे साथ से कटाने लगी है 9 वालों के रात को जब मैं चलता हूँ आने लगी थी इनके रास्ते में सब देने के लिए सब कुछ करने के लिए पूरी सड़क नहीं चली जाती आपको वहाँ होगा जब जब करके आते तो तब आपको पता लगेगा ये हमारी चीज है, हमारी श्रद्धा है, हमारी आस्था है, मतलब हमारा भाव है, तो जब हमारा प्रेम मोहब्बत जग गया ये धरती से अभी ये समापन कल होगा 29 तारीख को समापन होगा, यहाँ बाप बैठे आ जाना। अच्छा हम तो खैर उन सबके लिए आज दिल्ली खालिस्तान शायद मैदान है तो हमारे आपने ऐसा योगदान दिया, सराहनीय काम किया और हम बच्चों से ये अपील करते हैं कि जो भी स्कूल में बच्चे पढ़ते आए तो आपका ध्यान रखे और पूरी विद्या पढ़े और सेवा आगे संस्थान से ही पढ़ा करें, खूब मेहनत करो आप, नगर करने की इच्छा मत करो, मेहनत करो और जब इंसान का बनता है पर्चा आपको मिले तो आप हमारी तरफ आगे अपना परीक्षा कर लेना। उससे क्या बात जब आप लिखा हुआ पर्चा आपको मिले तो इसका सवाल करो तो आपको साल पर पड़ी और उसी में से ये आ गया तो आप क्या करोगे तो आप भी अगर पूरी तरह से ना 10 सेकंड 15 सेकंड के लिए और अंदर अंदर ये आवाज बात निकाला जब आप बोलोगे 10-15 सेकंड बरस माने तो खड़ो खाओ कोई क्या मतलब आप क्या मतलब आपको काम होना चाहिए लेकिन वक्त पर याद रहना चाहिए कि बाबा जी ये कहते हैं मेहनत को पढ़ो और ये जो हमारे आंदोलन शिक्षा देते हैं उसको खूब ले लो अच्छी तरह से विद्या नहीं रही है उसमें सूत्रों में रह जाओ और जब वो लिखोगे आप अंग्रेजी के लिखने में कितनी फिल्म में लगती होगी आप देखो और ये के बाद चंद्र मंत्र ये था मैं देखा ये मिडिल क्लास पढ़ने वाला आजकल ये काम हमने
ये दसवें दर्जे से बड़े बड़े अधिकारी होते थे। अरे हमारी साल तो 90 साल से ऊपर की उम्र हो गई, तो इसलिए अपने को तो मतलब ये है कि किराए के मकान में रहना तो रह चुके, अब कितने जन रहे किराए का मकान है, खाली खर्चों में ले जाइए अपने मकान। और हम आपके बहुत एहसानमंद है कि आपने अमूलक मकान दिया, हमने आपको बैठ कर आपने काम किया कर दिया अपना, पूरे ऊर्जा तो नहीं करते आपका मकान, हम तो एक पूरी की नौकरी ले जाते यदि अन्ना हो गया, यदि आपको ये हिंदी है, ये महात्मा के लिए आपने और बात नहीं, कोई किसी तरह संसारी कोई बात नहीं, तो आप सम्मान होने हैं। जब हमने कोई संसारी बात नहीं की और आपने योगदान दिया तो ये करानी है, वो छोटा काम करानी है, ये दूसरी बात नहीं है। तो बोलो जय गुरुदेव। अब ठहरो, ये अभी मैं जा रहा हूँ मथुरा, आपको मथुरा अभी 29 नवंबर से और 5 दिसंबर तक वहाँ भंडारा, जिसमें चारों तरफ से बड़ी संख्या में प्रेमी आते हैं, चारों तरफ और बड़ी संख्या में 7 दिन चलेगा। आप जब यहाँ मिल जाते हैं, अच्छी तरह जाते हो, पहुँच जाते हैं यहाँ से, तो आपके जो नए लोग वो भी सुन रहे हो, तो आप सुनाइए, तो समझ में आपके साथियों का बहुत समय होता और आपको बहुत कुछ मिलेगा, बहुत सुनेंगे, अभी आपने सुनेंगे। अब ठीक दिसंबर के अंत में या जनवरी के मतलब शुरू में एक काफिला निकलने जा रहा है दक्षिण भारत में कई प्रांतों में, बड़े के साथ में इतना जागरण करके आएगा कि आप उसको सुनोगे तो आज ही अचंभित हो जाओगे। ये काफिला जा रहा है तो आपके सामने निकला, ये दक्षिण भारत में जाएगा और ये कम से कम नहीं तो 40 दिन में लौट के आएगा। आपके जो कार्यक्रम चल रहा है दोनों टाइम सुबह 7 बजे से और शाम को, अब तो सूरज जल्दी डूब जाता है तो 3 बजे से किया, 3 बजे से, और ये बराबर मतलब ये 3-7 कार्यक्रम में आपके भंडारे में आप अपना अपना सामान जमा करके भंडारे चलाते हो और ये भी चाहते हैं कि आप अपना अपना खाना भी कुछ बनाओ और खिलाओ, ताकि ये हो भाई हमारा खाना वहाँ भी बनता है, हमारा यहाँ बनाते हैं, इसलिए कि हमारा हम वहाँ जमा करते हैं, फिर ये बनता है, बनाते अपना। हम तो जल्दी होने के कारण वहाँ देखते हैं कि चलो भाई तुम वहाँ बना देना और हम आज से चल कर के आएंगे तो वहाँ खा लेंगे।